वक्त के बारे में आज बात करेंगे। टॉपिक तो मुश्किल है और शायद ही यूट्यूब पे आपको इस टॉपिक के बारे में इस तरह का कोई वीडियो मिले जिसमें इस तरह की बहस की गई हो, क्योंकि इस तरह की बहस में इंटरेस्ट रखने वाले लोग बहुत ही कम होते हैं। मैंने भी ये वीडियो इसी तरह से बनाई है कि मैं भी कुछ सीख पाऊँ, और अगर कोई देखने वाला ऐसा है जिसको लगता है कि इस टॉपिक पे मैंने कोई गलत बात की है या मुझसे कोई चूक हुई है, तो वो मेरी गाइडेंस कर सकता है, या अगर डिस्कशन करना चाहे तो फिर मुझसे रब्ता कर सकता है। टॉपिक तो इंटरेस्टिंग है लेकिन बहुत ही अजीब भी है, क्योंकि सबसे पहला सवाल तो यही पैदा होता है कि वक्त आखिर है क्या। इस सवाल का जवाब इंसान सदियों से ढूंढ रहा है लेकिन आज तक न मिल सका, और इस सवाल का जवाब अगर कोई दे भी देता है तो उसका ज़ाविया अलग होता है। अलग अलग फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का जवाब भी अलग अलग ही होता है। जहाँ पर इंसान वक्त से ही अपनी ज़िंदगी मुंसलिक करते हैं, वही साइंस इस बात का भी पता लगा चुकी है कि वक्त अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीके से ही काम करता है। आगे इस बारे में बात करेंगे। पहले एक बात बोलूं कि नासा की जानिब से जो जेम्स वेब टेलीस्कोप लॉन्च की गई कुछ मंथ्स कबल, तो उस दूरबीन की जानिब से जो तस्वीरें हासिल हुई हैं, वो तस्वीरें एक्चुअल में 13 बिलियन या उससे भी ज़्यादा नूरी साल पुरानी हैं। तो उससे एक सवाल पैदा होता है, एक्चुअल में इन तस्वीर से जवाबात मिलने के बजाय कुछ सवालात पैदा हो गए हैं, और वो सवालात कुछ ऐसे हैं जिनका जवाब ढूंढना शायद इंसान वक्त से ही अपनी ज़िंदगी मुंसलिक करते हैं। वही साइंस इस बात का भी पता लगा चुकी है कि वक्त अलग अलग जगहों पर अलग अलग तरीके से ही काम करता है। आगे इस बारे में बात करेंगे। पहले एक बात बोलूं कि नासा की जानिब से जो जेम्स वेब टेलीस्कोप लॉन्च की गई कुछ मंथ्स कबल, तो उस दूरबीन की जानिब से जो तस्वीरें हासिल हुई हैं, वो तस्वीरें एक्चुअल में 13 बिलियन या उससे भी ज़्यादा नूरी साल पुरानी हैं। तो उससे एक सवाल पैदा होता है, एक्चुअल में इन तस्वीर से जवाबात मिलने के बजाय कुछ सवालात पैदा हो गए हैं, और वो सवालात कुछ ऐसे हैं जिनका जवाब ढूंढना शायद मुश्किल है अभी फ़िलहाल, जितनी नॉलेज ह्यूमंस के पास है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये तस्वीर 13 बिलियन या उससे भी कबल नूरी साल की तस्वीर है। तो क्या वक्त ही स्पेस है? और क्या हम जिस स्पेस को नापते हैं, अगर वो वक्त की बुनियाद पर नापी जाती है, तो फिर इस वक्त का क्या जो गुज़र गया, क्या इसके साथ ही वो स्पेस भी गुज़र गई जिसको हम देखते हैं? क्योंकि 13 या उससे पुरानी 13 बिलियन नूरी साल या उससे पुरानी जो तस्वीर हम देख रहे हैं जेम्स वेब टेलीस्कोप की जानिब से, वो तो इस वक्त की है जो गुज़र गया। और इस तस्वीर में जो भी मादा हमें नज़र आ रहा है वो भी तो अब मौजूद नहीं है, और अगर मौजूद है तो पता नहीं इस वक्त स्पेस या कायनात में उसकी लोकेशन क्या है। इसका तो मतलब ये है कि हम जो देखते हैं वो तो सिर्फ रोशनी ही है। मादे और स्पेस का और वक्त का क्या हुआ? क्या ज़मा और मकान अलग अलग हो गए? अगर वक्त ज़मीन पर इस रफ्तार से चलता है जिसके हम पाबंद हैं, तो फिर ज़्यादा मास जैसे ब्लैक होल्स वगैरह पर की जगहों पर टाइम डायलेशन कैसे काम करती है, और फिर वक्त क्यों थम जाता है ऐसी जगहों पर? ये साइंटिफिकली ये बात प्रूव भी हो चुकी है कि जिस जगह पर ज़्यादा ग्रेविटेशन होगी और जिस चीज़ का जितना ज़्यादा मास होगा, उस जगह पर वक्त उसी तरीके से काम भी करेगा, और उसी तरीके से हम अगर उस जगह पर किसी तरह से पहुंच पाए तो वहाँ पर हमारा सिस्टम भी अलग होगा वक्त गुजारने का। आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के हिसाब से ऐसी जगह पर इंसान को अगर पहुंचा दिया जाए तो ज़मीन की बनस्बत वहाँ पर वक्त कुछ अलग होगा।
وقت اس رفتار سے نہیں گزرے گا جس رفتار سے زمین پہ گزرتا ہے. مثال کے طور پر جیسے کہ انٹرسٹیلر مووی میں دکھایا گیا ہے کہ ایک بلیک ہول میں جب انسان چلا جاتا ہے تو وہاں پر گزارے ہوئے کچھ لمحات زمین پر بہت سارے سال ہوتے ہیں. اس فلم کا ہیرو جو گاگنٹوا بلیک ہول میں کچھ لمحے گزارتا ہے تو وقت پہ کچھ سال اس زمین پہ بہت سارے سال گزر جاتے ہیں. ایک اور سوال بھی ہے، کیا وقت میں سفر کرنا ممکن ہے؟ جو تصاویر ہم نے جیمز ویب ٹیلیسکوپ سے حاصل کی ہیں وہ تو وقت کی ہی تصاویر ہیں، اور اگر ایک معنی میں کہا جائے تو ہم نے اس حساب سے وقت میں سفر کیا ہے. یہ کچھ ایسے سوالات ہیں جن کا جواب ڈھونڈنا تو شاید ناممکن ہے، مگر ایسے سوالات ہی ہیں جن کی بنیاد اور جن پہ ڈسکشن کرنے سے آج انسان اس مقام پر پہنچ پایا ہے جہاں پر ہم اتنی زیادہ شدت کے ساتھ سوچ پاتے ہیں. ایک پھر سے وہی سوال کہ آخر وقت ہے کیا؟ آخر وقت ہے کیا؟ جہاں آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی ہمیں وقت کے بارے میں ایک وضاحت پیش کرتی ہے، تو وہی کچھ اور لمحے فکرے کے لوگوں کا کہنا ہے کہ وقت کچھ بھی نہیں، ہمارے لیے اپنی زندگی کو گزارنے کا ایک پیمانہ ہے. اتنی بڑی کائنات میں ہماری زمین کا وجود ایک ایٹم کے برابر بھی نہیں، اور اسی ذرہ پر ہم انسان وقت کے پیمانے میں پھنسے ہوئے ہیں. تو کیا وقت کی اس پہیلی کو حل کرنا ممکن ہے؟ اور کیا ہم لوگ وقت کے پیمانوں کو چھوڑ کر آزاد ہو سکتے ہیں؟ اس کا جواب تو دو ہی صورتوں میں مل سکتا ہے. یا تو جب انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے، وہ جب ٹرانسفارم ہو جاتا ہے ایک فارم سے دوسری فارم میں، تب پتہ چلتا ہوگا کہ وقت کیا ہے. یا پھر اگر سائنس اس پہیلی کو بجھانے میں کامیاب یا حل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے، تب پتہ چلے گا کہ وقت ہے کیا. جیسے کہ آج کے دور کے ایک عظیم سائنسدان میکیو کاکو کا کہنا ہے کہ ٹائم مشین بنانے کی راہ میں جتنی بھی تھیوری کی ضرورت تھی وہ مکمل ہو چکی ہے، اور اب یہ ایک صرف انجینئرنگ کا مسئلہ ہے. اور اگر انجینئرز بھی اس مسئلے کا حل ڈھونڈنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر وقت میں سفر کرنا ممکن ہو پائے گا. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر وقت کی پہیلی کا جواب بھی مل جائے گا. اگر وقت میں سفر کرنا ممکن ہو پائے گا تو پھر سیدھی سی بات ہے کہ وقت ایک زاویہ یعنی ایک ڈائمنشن ثابت ہو جائے گا. تو اس طریقے سے ہمیں وقت کی پہیلی کا حل مل سکتا ہے. اس زمین کا سارا نظام ہی دراصل وقت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور اگر کوئی شخص وقت کی پہیلی کو حل کرنے میں کامیاب ہو جائے تو شاید اس کا اس زمین پر رہنا بھی بے معنی ہی ہو جائے گا، کیونکہ ہماری زندگی تبھی معنی خیز ہوتی ہے جب اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے، اور ہر مقصد کا تعلق وقت سے ہی ہوتا ہے. شاید اس لیے اللہ نے ہمارے وقت کو ایک راز رکھا ہے، اور اس راز کو فی الحال پردہ میں رکھا ہے. اور شاید یہ پہیلی کبھی حل ہو پائے، لیکن فی الحال تو اس پہیلی کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا ہے.